बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। लाखों बार दरूद व सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। करोड़ बार दरूद व सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी होने पर। बच्चों, आज बड़ा ही अहम लेक्चर है। जितना भी इसको अहम किया जाए इतना ही कम है। हमारे जहन में एक चीज़ होती है कि हम कीमती नहीं हैं। बच्चों, इंसान को कीमती बनना पड़ता है। आपने खुद कीमती बनना है। आप कैसे कीमती बन सकते हैं? आपकी कीमत कैसे बढ़ सकती है? कीमत से मुराद कोई रोकड़े से किसी ने खरीदना नहीं है। आपकी अहमियत माशरे में, आपका मर्तबा मकाम माशरे में आपको एक रुतबा मिले, इसको हम कहते हैं कीमती होना। बेटे, वो वैसे नहीं मिलेगा जब तक आप खुद एफर्ट नहीं करोगे, जब तक आप खुद माशरे में कोई अपना रोल प्ले नहीं करोगे, तब तक बात बनेगी नहीं। जब आप माशरे में अपने आप को कीमती बनाना चाहोगे तो सबसे पहले अक्ल बामुकाबला ईमान है। आपने अक्ल को पसे पुश्त डालना है। आपने हर मामले में अपने ईमान को देखना है। ईमान बेटे आपके अक्ल पर हैवी होना चाहिए। अक्ल हमेशा आपको गलत फैसले करवाएगी। बिलफर्ज आपके पास 1 लाख रुपया है, एक मैं मिसाल दे रहा हूं, आपके पास 1 लाख रुपया है बेटे, और आपकी बहन को जरूरत पड़ेगी या आपके नाना अबू को जरूरत पड़ेगी पैसों की। उन्होंने कहा जी 50,000 मुझे दे दें। एक मैं मिसाल देने लगा हूं। आपकी अकल कभी भी गवारा नहीं करेगी। अकल आपको कहेगी कि यार ये पैसे आपके कम हो रहे हैं। अकल क्या कहेगी? पैसे आपके कम हो रहे हैं। ताकि बेटा जी पैसे आपके कम नहीं हुए, पैसे आपके बढ़े हैं। ठीक है बेटे, जाओ ना, इनको को आवाज थोड़ी कम करो ना। अब्दुल रहमान, ये तेरी पहुंच से, तुम पीछे खड़े हो जाओ बेटे, तुम खड़े हो जाओ। क्या कहेगी कि 50,000 कम हो जाएंगे, और हमारा ईमान कहेगा असल में आपने अपनी फैमिली को बचाया है, आपने अल्लाह और उसके रसूल को खुश किया है। 50 रुपए की वैल्यू नहीं है। ईमान आपको हमेशा पॉजिटिव चीजें बताएगा। हम गरीब को पैसा देते हैं, मस्कीन को देते हैं। आपको पता है जितना पैसा हम गरीबों पर, यतीमों पर, मस्कीनों पर खर्च करते हैं वो हमें मरने के बाद हमें दुगना करके मिलेगा। लेकिन अक्ल हमेशा कहती है कि पैसा है दबा के रखो, खर्च नहीं करोगे। अक्ल असल में ये अक्ल नहीं कहती। असल में कुरान में ये 2 दिन पहले जो मैंने लेक्चर दिए हैं उसमें अल्लाह पाक ने कहा कि शैतान तुम्हें कहता है ये पैसा तुम्हारा कम हो रहा है, पैसा कम हो जाएगा, लिहाजा तूने पैसा खर्च नहीं करना। कुरान में अल्लाह पाक ने ये बयान किया, ये शैतानी वसवसा होता है जो तेरे ऊपर होता है। और ईमान ये कहता है, अल्लाह और उसका रसूल ये कहता है पैसा खर्च करो ताकि पैसा दुगना करके मिलेगा, और 700 गुना तक भी आपका वो पैसा आपकी अपनी अहमियत, अपनी ज़ौक़ शौक़ और अपने जज्बे के मुताबिक खर्च करोगे, इतना ही पैसा आपका बढ़ेगा। और अल्लाह ने मज़ीद फरमाया कि अल्लाह जिसको चाहे मज़ीद बढ़ा देगा, लेकिन उसके ईमान को देखकर, उसकी सोच को देखकर। अगर आपकी सोच इंतहाई बेहतर है तो बेटा जी वो अल्लाह दुगने से चुगना करके आपको लुटाएगा। ईमान आपको, अकल जो है वो आपको घटिया चीज की तरफ लेकर जाएगी, ईमान आपको पाक और साफ चीज की तरफ लेकर जाएगा। अकल बेटे हमेशा इंसान, अकल कहेगी कि जब सुबह उठे हो तो नमाज पढ़ लो। अकल तो यही कहेगी ना, 7 बजे क्यों नहीं नमाज हो सकती? भाई मैं 7 बजे पढ़ूंगा। 6 बजे कौन? तैमूर भाई 6 बजे कौन, सॉरी 5 बजे कौन उठे? अल्लाह अकबर, अंधेरा होता है, मैं डर जाता हूं, मैं क्यों नमाज पढ़ूं? मैं 7 बजे उठता हूँ, 7:30 उठूंगा, 8 बजे उठूंगा, संडे वाले दिन 12 बजे उठता हूँ, 12 बजे पढ़ लूं। बेटे ये आपकी अकल है। ईमान आपका अल्लाह और उसके रसूल के ताबे है। अकल बेटे शैतान के ताबे है।
عقل ہمیشہ آپ کو غلط فیصلے کروائے گی، ایمان آپ کو ہمیشہ اچھے فیصلے کروائے گا۔ وہی شخص بیٹے قیمتی انسان بنتا ہے جو عقل کے بجائے ایمان کے پیچھے دوڑتا ہے۔ اب میں مزید آپ کو مثالیں دینے لگا ہوں، اب ذرا مزید مثالوں کی طرف ذرا آپ آئیے گا۔ یاد رکھو جب بندہ عقل کا پابند ہوتا ہے نا، عقل کا، تو بیٹے پھر وہ غلام ہو جاتا ہے۔ غلامی ہمیشہ آپ کو مات دے گی، غلامی آپ کو فتح نہیں دے گی۔ سب سے پہلے عقل آپ کو پیسے کا غلام بناتی ہے۔ آپ پیسے کے پیچھے بھاگ رہے ہو، کس کے پیچھے بھاگ رہے ہو؟ عقل نے کہا سب کچھ پیسہ ہے، پیسے کے پیچھے بھاگ پڑے، جتنا پیسے کے پیچھے بھاگو گے پیسہ اتنا آگے بھاگے گا۔ تم اپنے آپ کو ذلیل کر دو گے اگر تم پیسے کے پیچھے نہیں بھاگو گے، آپ ایمان کے پیچھے بھاگو گے۔ ایمان کہے گا پیسے میں ویلیو نہیں ہے، پیسے کو لوٹ کسوٹ کر جمع کرنے میں ویلیو نہیں ہے، پیسے کو خرچ کرنے میں ویلیو ہے۔ یہ عقل اور ایمان کی جنگ آپ کے دماغ میں جاری رہے گی۔ جیتے گا وہی شخص، قیمتی وہی شخص ہوگا جو عقل کو کہے گا تو ہار جا، ایمان کو کہے گا تو جیت جا۔ آپ کی ووٹ ایمان کی طرف ہونی چاہیے، عقل کی طرف۔ پیسہ آپ کو پٹری سے اتار دے گا، پیسے کے پیچھے آپ کو عقل لے کے جائے گی۔ ایمان پیسے کے خرچ کرنے کا نام ہے، عقل پیسے کو جمع کرنے جوڑنے کا نام ہے۔ عقل جوڑنے کی طرف لے کر جائے گی، ایمان آپ کو پیسے کے خرچ کرنے کی طرف لے کے جائے گا۔ اور جو بندہ خرچ کرتا ہے وہ بندہ قیمتی ہوتا ہے، اور جو بندہ جوڑتا ہے، میں نے ایک دن بتایا تھا جوڑنے والی وہ ایک حدیث میں نے بتائی تھی کہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہوگی کہ جو بندہ پیسہ جوڑ رہا ہوگا اللہ اس کے دماغ میں یہ چیز ڈالے گا وہ اپنی ذات پر بھی خرچ نہیں کرے گا، میاں بیوی بچے یا رشتہ داروں پر تو دور کی بات، وہ اپنی جان پر بھی خرچ نہیں کرے گا، وہ اچھا لباس نہیں پہنے گا، وہ اچھا جوتا نہیں پہنے گا، ننگے پاؤں جو وہ چلتا ہوا دکھائی دے گا اور کہے گا یہ بلڈنگ میری ہے۔ اس کے کپڑوں کی طرف دیکھو گے کپڑے پھٹے ہوں گے، پاؤں اس کے خالی ہوں گے یا پاؤں کے اندر پھٹا جوتا پہنا ہوگا، لیکن فخر کرے گا لمبی لمبی عمارتوں پر۔ یہ میں نے قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ انسان عقل کا پجاری ہو جائے گا، ایمان سے خالی ہو جائے گا۔ دوسرا پوائنٹ اسی کی ذیل میں، شہرت۔ انسان شہرت کے پیچھے بھاگے گا، میں مشہور ہو جاؤں، لوگ میری ریسپیکٹ کریں، لوگ میری عزت توقیر اور عظمت کریں۔ بیٹے آپ کے دماغ میں یہ فطوری ہے، یہ چیز ڈالتی ہے عقل۔ عقل آپ کو کہے گی، عقل آپ کو کہے گی کہ آپ کیا کرو، شہرت کے پیچھے بھاگو، لوگ آپ کو سلام کریں، لوگ آپ کے گن گائیں، لوگ آپ کے نعرے ماریں۔ شہرت ہمیشہ آپ کو ذلیل کروائے گی۔ نعرے مارنے سے کچھ نہیں ہونا، نعرے مارنے سے کچھ نہیں ہونا، اپنی عزت توقیر بڑھانے سے بیٹے شہرت نہیں ملتی۔ دنیا کا شاید واحد ٹیچر میں ہوں گا جو میں کہتا ہوں خبردار میں آؤں کھڑے نہ ہوں۔ آج تک 10th کلاس میں پہنچ چکی ہو، کسی ٹیچر نے آج تک کہا ہو کہ خبردار میں آیا ہوں کھڑے کیوں نہیں ہوئے؟ یہ کہیں گے، کھڑا ہونا منع نہیں کریں گے۔ بیٹے کھڑے ہونے سے مجھے لگتا ہے یار آپ کھڑے ہوئے شاید پتہ نہیں میں کیا ہوں، میرے دماغ میں وہ کیڑا سا دوڑتا ہے، وہ کیڑا میری تباہی ہے، میری بربادی ہے، وہ مجھے غرور تکبر کی طرف لے کر جائے گا۔ یہ تکبر تو نہیں چاہیے مجھے، تکبر نہیں چاہیے مجھے، ایمان چاہیے۔ میں نے ایک اور بڑی بات کہی تھی آپ کو، میں آج بھی آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں، زندگی میں تصور نہ کرنا کہ کوئی ٹیچر آپ سے معافی مانگے گا۔ یہ میرا تجربہ ہے، تجربہ کیا ہے، زندگی میں کوئی نہیں مانگے گا آپ سے معافی۔ جب بھی ٹیچر کی غلطی ہوگی ٹیچر اپنے دلائل دے گا۔ بیٹے دلائل تو شیطان نے دیے تھے، شیطان کو پتا تھا کہ وہ غلط ہے، پھر دلیلیں دے جا رہا ہے۔ آئی سمجھ کے نہیں؟
دلیل بیٹے ٹیچر ہے یا اسٹوڈنٹ ہے، غلطی غلطی ہے. آپ کو پتا ہے کہ آپ نے غلطی کی ہے، مجھے پتا ہوتا ہے کہ یار میں نے غلطی کی ہے، میں آنن فانن معافی مانگتا ہوں. پتر جی اگر میں معافی نہیں مانگوں گا یہ چیز میرے اندر جڑیں پکڑ لے گی اور مجھے کہیں کا بھی نہیں چھوڑے گی. یار میری کیا اوقات ہے؟ اگر اللہ نے ایک ٹیچنگ کا شعبہ دے دیا جس کا مطلب ہے کہ میں کیا ہو گیا ہوں؟ میری اوقات، میری جو اوقات ہے مجھے اس کا پتہ ہے یار کہ میں کچھ بھی نہیں ہوں. تو وہ غرور اور تکبر، یہ ساری چیزیں عقل ہے. عقل آپ کو شہرت کے پیچھے لے کے جائے گی. شہرت آپ کو، ایک دن آپ نے کرکٹ کھیلتے ہوئے 2 چھکے مار لیے، اب تو آپ زمین پر ہی نہیں ہیں، اڑنا شروع ہو گئے، اگلے دن ہی 0 پر آؤٹ ہو جائیں گے، چھٹی گیم. بات سمجھ میں آ گئی کہ نہیں؟ یاد رکھو شہرت کسی کام کی نہیں ہے. عقل ہمیشہ آپ کو شہرت کی طرف لے کر جائے گی. ایمان آپ کو کہے گا ہے بندے اپنے آپ کو پہچان، تیری جو اوقات ہے بس وہی ہونی چاہیے. لوگ تیرے گن گائیں، لوگ تیرا استقبال کریں، لوگ نعرے ماریں، لوگ پھول پھینکیں، لوگ عزت کریں، لوگ ادب کریں، اس ادب کو اس اپنے اوپر ہیوی نہیں ہونے دینا. کبھی بھی یہ غرور نہ آئے یار کہ ہیں یہ ادب ہو گیا، یہ ریسپیکٹ ہو گئی. ایک نا کسی ولی کا میں نے قصص الاولیاء میں ایک واقعہ پڑھا تھا. اللہ کا ولی ایک گاؤں میں گیا تو لوگوں نے اس کی بڑی ریسپیکٹ کی، پھول پھینکے، ہار پہنائے، اور لوگوں نے اس کی بڑی ریسپیکٹ کی. اور اس کو پتہ چل گیا، اس کا نا اندر نفس خوش ہوا، اندر سے خوشی اسے آئی، اندر سے خوشی آئی. اس نے کہا کہ میں تباہ ہو گیا. اگلا دن تھا رمضان کا، اس نے رمضان کا روزہ ہی نہیں رکھا. پورے گاؤں نے اس کا استقبال کیا اس وجہ سے کہ وہ اللہ کا نیک صالح بندہ ہے. اللہ کا نیک صالح بندہ، اس لیے انہوں نے ریسپیکٹ کی. اگلے دن اس نے روزہ نہیں رکھا اور گاؤں کی مین جو گلی تھی، اس مین گلی میں وہ بیٹے کھاتا ہوا گزرا. لوگوں نے جب دیکھا، لوگوں نے اسے پتھر مارے، اسے جوتے مارے، اسے ڈنڈے مارے، اسے گالی گلوچ دیا. وہ پھر اس سے ساری چیزیں کھانے کے بعد وہ گاؤں سے باہر آ کر ایک گھنے درخت کے نیچے بیٹھا اور خوش ہوا. اللہ سے معافی مانگی، مولا کہ میں یہ جو میں نے روزہ نہیں رکھا اس کا میں کفارہ دوں گا، مولا تو نے ناراض نہیں ہونا. پھر اپنے مخاطب ہوا، اپنے اس من سے، اس اپنے دل سے مخاطب ہوا. کہتا ہے ٹھیک ہوا، تم بڑے کل خوش ہو رہے تھے، اب خوشیاں مناؤ. میرے ساتھ تم میرے دل ہو، تمہیں کیسے تمہیں یہ خیال آیا کہ خوش ہو جاؤں؟ تمہیں تھوڑی سی عزت ملی ہے، تم آپے سے باہر ہو گئے ہو. اس نے اپنے اس دل کو چھتر پڑوائے. اصل میں ہمیشہ جب بھی بیٹے یہ عقل آپ کو کہتی ہے ماشاءاللہ بڑی ریسپیکٹ ہو رہی ہے، بڑی لوگ عزت کر رہے ہیں، بڑی آؤ بھگت ہو رہی ہے، بڑے لوگ آپ کو یہ ہار پہنا رہے ہیں، یہ اندر جیسے خوش ہو فوراً اس اندر والے کی اژدہا کو مارو. یہ اژدہا مرے گا تو بات بنے گی. بات سمجھ میں آ گئی کہ نہیں؟ خبردار، عقل شہرت کے پیچھے لے کر جائے گی، ایمان آپ کو شہرت سے روکے گا. ایمان آپ کو کہے گا بندے اپنی اوقات پر رہیں، اپنی اوقات سے باہر نہ جا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی ہمارے سامنے ہے. آپ کے لیے فرشتے نیچے آتے تھے، حکم مانتے تھے، لیکن آپ چٹائی پر سوتے تھے، مٹی کے برتن میں کھاتے تھے، ملے کھا لیتے تھے، نہ ملے تو خاموش رہتے تھے، مٹی میں ہمارے ساتھ چلتے تھے. یہ جانور پر، وہ بڑے براق پر سواری کرنے والی ہستی ہماری خاطر گھوڑے پر بیٹھی ہے، اونٹ پر بیٹھی ہے. ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ آپ نے اتنی بڑی عظمت والی ہستی ہونے کے باوجود بھی آپ نے غرور نہیں کیا. انہوں نے ایمان کو ترجیح دی عقل کے پیچھے. ایک دن سیدنا عمر فاروق سے ایک شخص ملنے آیا تو لوگوں سے پوچھا کہ آپ کے امیر المومنین سے ملنا ہے. تو کسی نے کہا کہ یہ باغ کی طرف جاؤ، ادھر ابھی تھوڑی دیر پہلے گئے ہیں. وہ باغ کی طرف گیا تو دیکھا کہ امیر المومنین ایک درخت کے نیچے مٹی میں سوئے ہوئے ہیں اور سر رکھا ہوا ہے پتھر پر. امیر المومنین، مسلمانوں کے امیر المومنین. بیٹا جی آپ تصور بھی نہیں کر سکتے
لیکن تکیا پتھر کا، بستر مٹی کا. کیوں؟ ان لوگوں نے عقل کے پیچھے نہیں بھاگے، وہ کس کے بھاگے ہیں؟ ایمان کے. بیٹے ہمیشہ اپنی زندگی میں اگر قیمتی انسان بننا ہے تو آپ نے ایمان کو سینے سے لگانا ہے، عقل کو پیچھے چھوڑنا ہے. آج کا تھوڑا سا لیکچر آپ کے لیے مشکل ہے، لیکن دھیان رکھیے گا. آگے آ جاتی ہے ہوس، لالچ. عقل ہمیشہ ہوس کی طرف آپ کو لے کر جائے گی، ایمان آپ کو کہے گا خبردار، لالچ بری بلا ہے. انسان نے اتنا ہی کھانا ہے جتنا اللہ نے اس کے نصیب میں لکھا ہوا ہے. آپ کی جیب میں اگر ابھی میں ڈال دوں 1,00,000 روپیہ تو آپ صبح سے لے کر شام تک اتنا ہی کھائیں گے جتنا ہر روز آپ کھاتے ہیں. تو 1,00,000 روپے کا فائدہ، یہ ہوس کا فائدہ. ایسا تھوڑا ہی ہے کہ آپ کو اگر میں 10 لاکھ دے دوں تو آپ پہلے دن کو 2 روٹی کھاتے تھے، آپ 10 کھانا شروع ہو جائیں گے. بیٹے آپ نے اتنا ہی کھانا ہے، اور یاد رکھیں ایک چیز، اتنا ہی ملنا ہے جتنا آپ کے نصیب میں ہے. ایک دفعہ کسی کلاس میں نے بتایا تھا کہ بلابا جی نے مجھے ایک طریقہ بتایا کہ ہوس سے کیسے بچو. ان کا پڑھانے کا اپنا طریقہ تھا. اعلان ہوا شام کے ٹائم کہ کسی شخص کی نا پہاڑی سے گائے گر گئی، تو ہماری گائے گھر پر موجود تھی. تو قبلہ ابا جی بھی گئے، میں بھی گیا. ایک پہاڑی کی درمیان میں نا ندی ہے، ندی کے اس طرف سے پہاڑی تھی، اس کے اوپر سے گائے گری. تو لوگ سارے آتے ندی کی ایک طرف کھڑے ہو کر نا دیکھتے، دور سے گائے اس کی نہیں ہے، واپس چلے جاتے. ٹھیک ہے، لیکن قبلہ ابا جی مجھے کہتے ہیں میرا ہاتھ پکڑو میں نیچے جاؤں گا. میں نے کہا والد صاحب کو کہ آپ نیچے کیوں جا رہے ہیں جب ہماری گائے نہیں ہے؟ کہتے ہیں نہیں، نیچے جانا بہت ضروری ہے. میں نے انہیں پکڑا، پہاڑی سی تھی، وہاں سے ہم نیچے بڑی مشکل سے گئے. جانے کا تو مجھے اتنا نہیں تھا، مجھے اب تھا کہ قبلہ ابا جی کو واپس کیسے لے کر آؤں گا. یہ تو میرے لیے بھی چڑھنا مشکل ہے، تو ابا جی کو بھی تو دھکا لگانا پڑے گا. لیکن چلے گئے. اچھا سارے باہر کھڑے ہیں، اور سارے میرے کزن وغیرہ بھی دوسرے کہہ رہے ہیں کہ میرے والد صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ وہ آپ کی گائے نہیں ہے، نیچے کیوں جا رہے ہو؟ نیچے پانی ہے، پانی کو ہم نے کراس کیا، آگے گئے. قبلہ ابا جی کہتے ہیں نہیں چلو چلو، میں بھی چل پڑا. مجھے کہتے ہیں نیچے بیٹھو. گائے لیٹی ہوئی تھی، اس کی گردن نیچے کو تھی. قبلہ ابا جی نے کہا کہ اس کو نا گردن کو پہلے سیدھا کریں. زور لگایا دونوں نے تو وہ گردن کو سیدھا کیا. قبلہ ابا جی کہتے ہیں کہ اب اس کا منہ کھولو. میں ہنس رہا تھا، میں نے کہا کیوں؟ کہتے ہیں کھولو بیٹے کھولو. میں نے پکڑ کر اس کا مری ہوئی گائے کا منہ کھولا. قبلہ ابا جی اس کے اندر ہاتھ لے کر گئے اور باہر پتے نکالے. قبلہ ابا جی نے کہا کہ وہ اوپر جو درخت ہے نا، اس گائے نے وہ پتے کھانے کی کوشش کی ہے، وہ پتے اس کے نصیب میں نہیں تھے، اس نے ہوس پوری کرنے کے لیے وہ پتے کھائے. پتے کیونکہ اس کے نصیب میں نہیں لکھے ہوئے تھے، وہ پتے کھانے کی وجہ سے یہ گری ہے اور مر گئی ہے. مر بھی گئی ہے، اس نے گائے نے اپنی موت کو قبول کر لیا ہے، لیکن پتے کھانے کی کوشش کی ہے جو اس کے نصیب میں نہیں تھے. گلے میں آ کر یہاں تک پھنس گئے، یہاں سے نیچے نہیں گئے، کیونکہ اللہ نے اس کے نصیب میں لکھے ہی نہیں تھے. جو چیز آپ کے نصیب میں نہیں ہے، آپ ہوس سے، لالچ سے، مار کر، چھین کر، لوٹ کر لوگوں سے لے تو لوگے، لیکن وہ آپ کے نصیب میں ہی نہیں ہے. وہ جل جائے گی، گم ہو جائے گی، اس کو آگ لگ جائے گی، کوئی اور چھین کر لے جائے گا. جب بیٹے آپ کے نصیب میں ہی چیز نہیں ہے، وہ ہوس آپ کو کھینچے گی. ہوس کا ساتھ دے گی آپ کی عقل. ایمان آپ کو بار بار دستک دے گی کہ یہ لالچ ہے، یہ ہوس ہے، چھوڑ دو، لیکن آپ کہو گے نہیں ہم نے کھانا ہے، ہم نے چیز لینی ہے. تو ہوس اور لالچ بیٹے آپ کو قیمتی انسان بننے نہیں دینا. اگر آپ نے اپنے آپ کو قیمتی انسان بنانا ہے، اگر آپ چاہتے ہو کہ میں قیمتی بنوں، ہوس اور لالچ سے آپ نے اپنے آپ کو بچانا ہے. بات سمجھ میں آ گئی نا؟ پہلی چیز میں نے آپ کو کیا کہی تھی؟ پہلی چیز میں نے آپ کو کیا کہی تھی؟ پیسے کے پیچھے نہیں بھاگنا. دوسری میں نے کہی تھی شہرت کے پیچھے نہیں بھاگنا. تیسری میں نے آپ کو کہی ہوس اور لالچ کے پیچھے نہیں بھاگنا.
यार याद रखो ना क्या हुआ। आगे अगला पॉइंट, अगला जो पॉइंट है वो इसी के साथ ही है। आगे है बेटे खुद पसंदी। कौन सी आ गई है? खुद पसंदी। बेटे अपने आप की तारीफ करना। अल्लाह अकबर, ये पहले हमारी डिस्कशन हो चुकी है। खुद पसंदी जो है ना कि मेरी तारीफ करो, खुद पसंदी में रहना, खुद पसंदी में इतना कि आप गुल मिल जाते हो, अपनी जात में इतने खो जाते हो, दूसरे की तो फिक्र ही नहीं होती। बेटे खुद पसंदी भी आपको अकल से ये चीज मिलती है नहीं। ईमान कहता है कि मैं कुछ भी नहीं हूं, अगर मैं हूं तो मैं तब हूं जब मैं अपने रब का प्यारा बन जाऊंगा, मैं अपने रसूल का प्यारा बन जाऊंगा तो मैं कुछ हूं। वरना अकल आपको जहालत की तरफ लेकर जाएगी। वो जो अकल वाली खुद पसंदी है वो तबाही और बर्बादी है। समझ आ गई कि नहीं? अगला पॉइंट जो था दूसरा वो है टीम वर्क का होना। बेटे अगर आप बनना चाहते हो ना कीमती, तो आपने टीम बनानी है, आपने लोगों को अपने साथ जोड़ना है, लोग आपकी रिस्पेक्ट करें, लोग आपके साथ जुड़ें। लोगों को आपने कोशिश करनी है कि गरीब की मदद करें, यतीम की मदद करें। आप आ जा रहे हैं गली में, आप देखो ना बैग लेकर आए, बैग लेकर जाएंगे, रास्ते में देखा कोई बूढ़ी खातून है, वो बड़ी मुश्किल से बोझ उठाया हुआ है, कोई भी उसकी चीज है, सब्जी लेकर जा रही है, वो कोई अपना सामान लेकर जा रही है, वो मुश्किल से चलती है, आप उसे सलाम करें अम्मा जी को, आप कहें अम्मा जी आपने इधर जाना है, मैं भी इधर जा रहा हूँ, ये सामान मुझे दे दें, और मेरे कंधे पर हाथ रख लें। सामान भी उसका पकड़ा हो, कंधे पर उसने हाथ रखा हो, आपने सहारा दिया, चल पड़े। जाना तो आपने उधर ही है ना। थोड़ी सी अपनी सोच को पॉजिटिव करना है। बच्चे, आपको कितने बच्चे गली में मिलते हैं, छोटे छोटे बच्चे, आप गौर करें यार ये बच्चा इधर से आया है, ये तो गुम हो जाएगा। बच्चे को रोक कर पूछे बेटे आपने किधर जाना है, ठीक है, बच्चे को वापस लेके जाए, उसे कहें बेटे वापस चले जाओ, आगे तो गुम हो जाओगे। आप एक मां पर नेकी कर रहे हो, ये नेकी इतनी बड़ी है आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। इससे लोगों में आपकी आवभगत हो रही है, लोग आपको जानना शुरू हो रहे हैं। आपकी नेकी, आपकी अच्छाई, आपकी ईमानदारी बेटे टीम वर्क में आपको मदद देगी। ठीक है, आजकल देखो ना सोशल मीडिया के जरिए कोई बात कितना जल्दी फैलती है, क्योंकि सोशल मीडिया में टीम वर्क है, लोग एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। एक बात एक को पता चलती है, 10 बंदों को पता चल जाती है, फिर 10 से आगे 10, 10 से आगे 10, इस तरह आनन फानन लाखों करोड़ों लोगों तक पहुंच जाती है, चाहे अंदरूने मुल्क हो चाहे बैरूने मुल्क हो। तो टीम वर्क आपने मस्ट रखना है। टीम वर्क अगर आप करते हैं, कामयाब इंसान वही है जो टीम के साथ लेकर चले। टीम की बेटे आपने याद रखो, टीम के ऊपर आपने पैसा भी खर्च करना होगा। टीम वर्क में क्या शामिल हो जाता है? आपका ड्राइवर, बेटे आपने पैसा जमा किया, बड़ी पॉइंट की बात करने लगा हूं। पैसा तो आपके बैंक में है भाई, पैसा आप खर्च करें, गाड़ी ली, ड्राइवर लें। अब पैसा आप खर्च कर रहे हो, पैसा खर्च किया गाड़ी पर, पैसा खर्च किया ड्राइवर पर, गाड़ी को ड्राइवर को आप अच्छे तरीके से मैनेज करें, ये टीम वर्क है आपका। उससे फिर मजीद टीम बढ़ती जाएगी आपकी वर्कशॉप पर जाएंगे, वर्कशॉप वाला आपका जानने वाला हो जाएगा, जिस शोरूम से आप गाड़ी खरीदोगे वो जानने वाला हो जाएगा। आपने अपने जानने वाले लोगों में अपनी स्ट्रेंथ को बढ़ाना है, अपनी ताकत को बढ़ाना है, अपनी सोच और फिक्र डिस्कशन में उनको बढ़ाना है। ये टीम वर्क आपके इल्म से बढ़ेगी, आप ज्यादा इल्म हासिल करेंगे, लोग आपके साथ जुड़ेंगे अगर इल्म वाले होंगे तो। अनपढ़ बेवकूफ के पास तो कोई भी नहीं बैठता। पढ़े लिखे बंदा आपके पास आएगा, कहेगा यार इस बंदे से मिलें, इससे कोई अच्छी बात पता चलेगी, इसके पास बैठे, इससे कोई खैर सगाली की बात पता चलेगी, लोग आपके साथ जुड़ना शुरू हो जाएंगे। इस तरीके से अब और कौन लोग आपसे जुड़ेंगे? मदद ना लेना, कभी मर जाओ किसी की मदद ना लो,
मदद लेने से मदद देने वाला मदद दे के आपको छोड़कर चला जाएगा। बेटे जब भी बात करो कोशिश करो कि आप अपना मुद्दा रखो, ठीक है, आप हक पा रहे हो, हक वाली बात को पल्ले बांध लो, लेकिन जब किसी से गुफ्तगू करो तो किसी को गाली गलोच ना दो, बद अखलाकी के साथ पेश ना हो। लोग आपसे जुड़ेंगे, आपके साथ आएंगे। बात में आ गई कि नहीं? एक मैंने क्या कहा, मदद नहीं लेना, दूसरा मैंने क्या कहा, बद अखलाकी के साथ किसी के साथ पेश नहीं आना, लोग आपके साथ नहीं जुड़ेंगे। तीसरा पॉइंट, ये टीम वर्क की बात हो रही है, मोहताज होना। खबरदार आप किसी के सामने मोहताजी जाहिर ना करें, खबरदार किसी के सामने रोए नहीं, ओ जी लुट गए, मैं तो बर्बाद ही हो गया। मैं देखता हूं 70% पाकिस्तानी कौम की ये फितरत हो गई है। पहली बार सलाम करेंगे, हेलो अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम, क्या हाल है जी, खैरियत, कैसी गुजर रही है, अल्लाह पाक का बड़ा शुक्र है, कोई नई ताज़ी सुनाए, मारी गए, बिल आया, बेड़ा गर्क हो गया। दो बातें पॉजिटिव, तीसरे पर रोना धोना शुरू किया, बिल आ गया, ओ जी बच्चा जी मोटरसाइकिल से गिरा जी, ओ जी पता नहीं वो ऊपर छत थी वो उड़ गई, पता नहीं, रोना, फिर रोना खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। बेटे हर अच्छा बंदा आपके रोने से आपको छोड़कर चला जाएगा। रोने से बेहतर है रब का शुक्रिया अदा करो। और मैं तो कहता हूं सुबह से लेकर शाम तक शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आपका विर्द होना चाहिए। जो पूछे शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आपका बेड़ा गर्क हो गया तो भी कहें जी ये रब की रजा थी, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जिस हाल में रब रखे, जिस हाल में रब रखे। हमेशा शुक्र बजा लाने वाले बंदे को लोग पसंद करते हैं, रोने वाले को, शिकवा करने वाले को, बदतमीज को लोग पसंद नहीं करते। बेटे मैंने कहा टीम वर्क करना है, लोगों को अपने साथ जोड़ना है, रोने धोने मदद मांगने। वीडियो भी बड़ी पता नहीं फेसबुक पर देखी, किधर देखी, वो एक बहन पूछती है भाई से, हाँ भाई क्या हाल है, कहता जी बुरा ही हाल है, 10,000। उसने कहा बस फिर परेशान ही रहो, अगर तूने मुझसे 10,000 मांगने हैं तो फिर मैंने तेरे से नहीं पूछा तेरा हाल, तू परेशान ही रहो बेहतर है। बात समझ आ गई कि नहीं? यानी कि लोग आपसे हाल पूछ रहे हैं, कहें शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अपना रोना, अपने बिल का रोना या अपनी तंगदस्ती को जाहिर नहीं करना। दूसरा बेटे खुददारी, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है, ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर है। ऊपर वाला हाथ देने वाला, नीचे वाला लेने वाला है। खुददार बनना है, ठीक है। खुददार बंदे की रिस्पेक्ट घर में भी है, बाहर भी है, अलका हबाब में भी है। जहां आप जॉब करोगे वहां भी आप कीमती इंसान होंगे। बात में आ गई कि नहीं? बात क्या है, इन जो अरकात और सकनात मैंने बताई हैं, जो सिफात मैंने बताई हैं, इन सिफात पर अमल करेंगे तो बेटे आप टीम वर्क बनाने वाले हो जाएंगे। जिस बंदे के साथ बंदे खड़े हैं वो कीमती शख्स है, और जिसके साथ कोई नहीं खड़ा। और किसी ने ना क्या खूबसूरत बात की थी कि कोई बंदा जा रहा था हज पर ना, तो उसको मिलने के लिए काफ़ी लोग आए। तो एयरपोर्ट वालों ने पूछा उस बंदे से, यार इतने लोग तुमसे मिलने आए, लगता है कि तुम्हारी माशरे में बड़ी इज्जत रिस्पेक्ट है। उसने कहा मैं इज्जत रिस्पेक्ट को मैं नहीं देख रहा, मैं देख रहा हूँ ये लोग मेरा जनाजा पढ़ेंगे। मुझे इतनी खुशी है कि ये मुझे छोड़ने आए, इससे हो सकता है ज़्यादा मुझे लेने के लिए आए, लेकिन वो मुझे खुशी नहीं है। मुझे ये खुशी है कि ये लोग कल जब मैं मर जाऊंगा मेरे जनाजे में शरीक होंगे। मैं अपनी आंखों में अपना जनाजा देख रहा हूं, मैं इसलिए खुश हूं। बेटे ये है असल कीमती शख्स होना। सोच ये होनी चाहिए कि ये ना हो कि ये लोग मुझे वेलकम करने आए, मुझे खुदा हाफिज करने आए, मैं उम्रे पर जा रहा हूँ या मैं हज पर जा रहा हूँ, मैं बड़ा बंदा हूँ। ये ना सोचें, उस अल्लाह के वली की तरह सोचें कि ये जितने आए हैं इससे दुगने इंशाल्लाह मेरे जनाजे में होंगे, तो वो जनाजा मेरी बख्शिश का जरिया बनेगा। लोगों के यहाँ इस्तकबाल करने से मेरी अहमियत बढ़नी। ये है टीम वर्क। समझ आ गई कि नहीं? उसके बाद अगला है जी इंसान को उसके लेवल पर मिलना। अल्लाह अकबर, इतनी कीमती बात, इतनी कीमती बात कि आप सोच भी नहीं सकते।
लोग आपसे कौन मिलेगा? आप इल्म वाले हैं, इल्म वाले मिलेंगे, लेकिन हमने सिर्फ इल्म वालों से नहीं मिलना। बात में आ गई कि नहीं? आप मुझसे पूछें, मैं आपको एक एक चीज के बारे में बताऊंगा यार, कि भैंस की क्या खूबियां हैं, मैंने तो कभी भैंसें नहीं पाली। बकरियों की क्या खूबी है, मैंने तो कभी बकरियां नहीं पाली। लोगों ने लड़ाई वाले कुत्ते रखे हुए हैं, बटेर रखे हुए हैं, तीतर रखे हुए हैं, मुर्गे रखे हुए हैं। मैं जब गांव में जाता हूं, मैं इन लोगों के पास बैठता हूं, मैं उनके पास बैठ के ये वाले लेक्चर झाड़ूंगा तो वो तो मेरे से नफरत करना शुरू हो जाएंगे। मैं चाह रहा हूं यार गांव वाले लोग मेरे से मोहब्बत करें, तो मुझे क्या करना चाहिए? उनके लेवल पर जाकर उनसे, वो नीचे बैठे हुए हैं, मैं उधर नीचे जाकर बैठता था। उसने मुर्गा रखा, मैं पूछता हूं यार ये मुर्गा, इसकी एज कितनी है, मुझे क्या लगे उसकी एज कितनी है। वो मेरे से घुल मिल जाएगा, वो मेरे से मोहब्बत करना शुरू हो जाएगा, वो मुझे उसकी नस्ल का बताएगा, वो कितनी बाजियां जीता वो बताएगा, आजकल उसकी कीमत कितनी लगी हुई है वो बताएगा। मैं उसकी खुशी में खुश हो जाऊंगा, और वो जब तक वो जिंदा है वो हमेशा मेरे साथ जुड़ा रहेगा, वो मेरे खिलाफ नहीं होगा। अगर मैं कुत्ते लड़ाने वाले, बटेरे लड़ाने वाले की मैं कहूंगा नहीं यार कीमती इंसान ये कुत्ते वाला नहीं होता, बटेरे वाला नहीं होता, मैंने उसके लेवल पर जाकर उसे तरबियत करूंगा, पहले उससे दोस्ती लगाऊंगा, सबसे पहले वो मुझे मानेगा, मेरी शख्सियत को मानेगा, उसके बाद बेटे वो फिर उस तरफ आएगा जिस तरफ मैं उसको लाना चाह रहा हूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ के बाजारों में जाकर भी कलमा हक बुलंद किया था। ताइफ के बाजारों में आपको जाने की क्या जरूरत थी? वहां मुजरे होते थे, डांस होते थे, जुआ होता था, शराब के अड्डे थे। वहां आप गए, वहां भी आपने नाराए हक बुलंद किया, उन लोगों में बैठे, उन लोगों के साथ गुफ्तगू की। दो जहानों के मालिक। बच्चों सोचो, जिनके लिए इशारा करे तो चांद के दो टुकड़े हो जाएं, वो एक जुआ खाना में जा रहा है, लोगों को कहता है ये सब तबाही और बर्बादी है, मेरी तरफ आओ, मैं आपको एक ऐसी जगह लेके जाता हूं, ऐसे मोहल्ले में लेकर जाता हूं जहां अल्लाह का नूर बरसता है, अल्लाह की वादानियत का तुम इकरार करो, कामयाबी की जमानत मैं देता हूं। लोगों ने उल्टा बात सुनने के आपको पत्थर मारे, आपको डंडे मारे, आपको लहू लहान कर दिया। खबरदार, आपने अगर कीमती इंसान बनना है तो बेटे आपने अमीरों के साथ मिलना है, उनके लेवल पर। वज़ीर आला बुलाता है तो उसके लेवल पर जाकर मिलना है, उसी तरह जैसे वो उसका अंदाज है उसी अंदाज में आपने जाकर मिलना है। बेटे अपनी फैमिली में देखो, आप गरीब घर में जा रहे हो, अपनी फैमिली है, गरीब घर में जा रहे हो तो बेटे बन सवर कर नहीं जाना, हजारों का लिबास नहीं पहनना, आपने मुतवसत वो पैसों का लिबास पहनना है और वहां चले जाना है। आपके जहन में होना चाहिए टूटी कुर्सी होनी है, टूटा बेंच होना है, टूटी चारपाई होनी है, फौरन जाकर बैठ जाना है। वो तकलीफ महसूस करेंगे, आप उन्हें कहें नहीं मैं घर में भी बैठता हूं इसी तरह, आप ना टेंशन लें, नीचे बैठना पड़ जाए फौरन बैठ जाएं, कपड़ों की तरफ ना ध्यान करें कि मैंने कपड़े पहने हुए अच्छे। जब तक आप ये अमल नहीं करेंगे लोग आपसे जुड़ेंगे, वो गरीब बंदे आपसे दूर रहेंगे, गरीब बंदे आपसे मिलना पसंद नहीं करेंगे, कहेंगे पीछे हटेंगे। गरीब, आपको पता है कि मैं जा रहा हूं, बहुत ही आपकी बहन है बहुत ही गरीब है, आपका एक भाई है बहुत ही गरीब है, उनके घर तो पंखा तक नहीं है, तोहफा तन कोई चीज ले जाए पंखा वगैरह, और इंतहाई नॉर्मल किस्म के कपड़े पहनने हैं, जूते नॉर्मल किस्म के पहनकर जाने हैं, क्योंकि वो आपके कपड़े और जूते देखकर मजीद आपसे डरें और हैबत का शिकार ना हो। बात समझ में आ गई कि नहीं? ये मिलने का एक लेवल होना चाहिए अपनों से, गरीबों से, यतीमों से, मस्कीनों से। मस्कीन मिले रास्ते में ही नीचे बैठना पड़ जाए बैठ जाए, गली में ही बैठना पड़ जाए बैठ जाए, लेकिन जब आपका मिलन हो बड़े बंदों से, अमीरों से, रईसों से, जागीरदारों से, सरमायादारों से, बेटे उन्हीं के मुकाबले में बैठना है।
انہی کے ساتھ صوفے پر بیٹھنا ہے، قیمتی لباس پہن کے ٹانگ پر ٹانگ رکھ کے، اسی طرح جس انداز میں وہ گفتگو کرتا ہے اس انداز میں گفتگو کریں، جس سٹائل سے وہ بات کرتا ہے اسی سٹائل سے بات کریں۔ بات سمجھ میں آ گئی کہ نہیں؟ جس لیول کا بندہ ملے اس لیول پر آپ گفتگو کریں گے تو آپ قیمتی سمجھے جائیں گے۔ آپ نے امیروں کے ساتھ غریبوں جیسا سلوک کرنا ہے اور غریبوں کے ساتھ آپ وڈیرے اور جاگیرداروں جیسا سلوک کرنا ہے تو لوگ آپ سے جڑیں گے نہیں، پھر لوگ آپ کو قیمتی نہیں کہیں گے۔ بات سمجھ میں آ گئی ہے کہ نہیں؟ اگر بیٹے آپ لوگوں نے قیمتی بننا ہے، یہ لائف کے اور آگے مستقبل میں گزارنے کے طور اتوار ہیں جو میں نے آپ کو بتائے، اگر آپ اپنے آپ کو قیمتی بنانا چاہتے ہیں تو آج آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ کل آپ قیمتی کیسے بنیں گے۔ اپنی سوچ کو، اپنی فکر کو بیٹا جی عقل کے تابع نہیں لانا، ایمان کے تابع لانا ہے، تو میں گارنٹی دیتا ہوں آپ بہترین اور ایک قیمتی انسان اور اس معاشرے کا اور اس پاکستان کا قیمتی سرمایہ بنیں گے۔ بات سمجھ میں آ گئی کہ نہیں؟ آج مشکل لیکچر تو نہیں تھا، سمجھا سکا میں آپ کو؟ آپ کی پلے کچھ پڑا؟ امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی آپ ہاتھ کھڑا کر کے مجھے بتائے نا کہ کس کس کو کیا بات سمجھ آئی۔ نور کو تو بہت سمجھ آئی ہے نا، نور نے پھر کہتے رہے، نور ہاتھ کھڑا کر رہا، نور کو بہت باتیں سمجھ آئی ہیں، باقی یہ بہن جی اور بھائی جی کو کسی کو نہیں سمجھ آئی، کیونکہ میں سمجھ رہا ہوں کہ شاید آپ کی وہ عقل سے تھوڑی بڑی باتیں تھی، لیکن میں نے کوشش کی آپ کو نیچا آ کر آپ کو سمجھاؤں تاکہ یہ قیمتی باتیں آپ کی سمجھ میں آ جائیں، کل آپ لوگ قیمتی انسان بن جائیں۔ بہت شکریہ جی، السلام علیکم۔